महमूद ने बिलाखिर वरीशा का रिश्ता उमर से तुड़वा ही दिया और यहाँ पर बड़े बाबा ने भी अब ये फैसला कर लिया है कि अब वरीशा की शादी वहाज से होगी और उन्होंने शिफा को ये कह दिया है कि वो वहाज की ज़िंदगी से निकल जाए। यहाँ पर शिफा भी बड़े बाबा की ये बात सुनकर तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाएगी कि वो वहाज से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है और वहाज भी अपने बाप के इस फैसले को बिल्कुल भी नहीं मानने वाला, क्योंकि वो शिफा के सिवा किसी और के बारे में सोच ही नहीं सकता और ख़ास तौर से वरीशा तो उसे पसंद ही नहीं। और यहाँ पर वरीशा की दादी भी इस फैसले में अपने बेटे का साथ देंगी और यही कहेंगी कि शिफा की शादी तो कहीं भी हो सकती है, लेकिन वरीशा के साथ जो कुछ हुआ है उसके बाद वरीशा की वहाज से शादी ही बेहतर है और ऐसे में उनकी अपनी बेटी भी अपनी अम्मी से नाराज़ हो जाएगी। दूसरी जानिब हम ये भी देखेंगे कि वरीशा जो कि अभी तक ये नहीं समझ पा रही है कि यहाँ उसकी अपनी ही सगी माँ भी उसके साथ मुखलिस नहीं बल्कि वो अपनी बेटी पर इल्ज़ाम भी लगवा रही है और सिर्फ अपने ऐश व आराम और दौलत की खातिर अपनी बेटी को बदनाम करने में भी ज़रा नहीं चूकी। और यहाँ पर महमूद तो चलो सगा बाप नहीं, लेकिन वरीशा की अपनी माँ महक तो उसकी सगी माँ है। महमूद ने बिलाखिर वरीशा का रिश्ता उमर से तुड़वा ही दिया और यहाँ पर बड़े बाबा ने भी अब ये फैसला कर लिया है कि अब वरीशा की शादी वहाज से होगी और उन्होंने शिफा को ये कह दिया है कि वो वहाज की ज़िंदगी से निकल जाए। यहाँ पर शिफा भी बड़े बाबा की ये बात सुनकर तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाएगी कि वो वहाज से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है और वहाज भी अपने बाप के इस फैसले को बिल्कुल भी नहीं मानने वाला, क्योंकि वो शिफा के सिवा किसी और के बारे में सोच ही नहीं सकता और ख़ास तौर से वरीशा तो उसे पसंद ही नहीं। और यहाँ पर वरीशा की दादी भी इस फैसले में अपने बेटे का साथ देंगी और यही कहेंगी कि शिफा की शादी तो कहीं भी हो सकती है, लेकिन वरीशा के साथ जो कुछ हुआ है उसके बाद वरीशा की वहाज से शादी ही बेहतर है और ऐसे में उनकी अपनी बेटी भी अपनी अम्मी से नाराज़ हो जाएगी। दूसरी जानिब हम ये भी देखेंगे कि वरीशा जो कि अभी तक ये नहीं समझ पा रही है कि यहाँ उसकी अपनी ही सगी माँ भी उसके साथ मुखलिस नहीं बल्कि वो अपनी बेटी पर इल्ज़ाम भी लगवा रही है और सिर्फ अपने ऐश व आराम और दौलत की खातिर अपनी बेटी को बदनाम करने में भी ज़रा नहीं चूकी। और यहाँ पर महमूद तो चलो सगा बाप नहीं, लेकिन वरीशा की अपनी माँ महक तो उसकी सगी माँ है। महमूद ने बिलाखिर वरीशा का रिश्ता उमर से तुड़वा ही दिया और यहाँ पर बड़े बाबा ने भी अब ये फैसला कर लिया है कि अब वरीशा की शादी वहाज से होगी और उन्होंने शिफा को ये कह दिया है कि वो वहाज की ज़िंदगी से निकल जाए। यहाँ पर शिफा भी बड़े बाबा की ये बात सुनकर तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाएगी कि वो वहाज से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है और वहाज भी अपने बाप के इस फैसले को बिल्कुल भी नहीं मानने वाला, क्योंकि वो शिफा के सिवा किसी और के बारे में सोच ही नहीं सकता और ख़ास तौर से वरीशा तो उसे पसंद ही नहीं। और यहाँ पर वरीशा की दादी भी इस फैसले में अपने बेटे का साथ देंगी और यही कहेंगी कि शिफा की शादी तो कहीं भी हो सकती है, लेकिन वरीशा के साथ जो कुछ हुआ है उसके बाद वरीशा की वहाज से शादी ही बेहतर है और ऐसे में उनकी अपनी बेटी भी अपनी अम्मी से नाराज़ हो जाएगी। दूसरी जानिब हम ये भी देखेंगे कि वरीशा जो कि अभी तक ये नहीं समझ पा रही है कि यहाँ उसकी अपनी ही सगी माँ भी उसके साथ मुखलिस नहीं बल्कि वो अपनी बेटी पर इल्ज़ाम भी लगवा रही है और सिर्फ अपने ऐश व आराम और दौलत की खातिर अपनी बेटी को बदनाम करने में भी ज़रा नहीं चूकी। और यहाँ पर महमूद तो चलो सगा बाप नहीं, लेकिन वरीशा की अपनी माँ महक तो उसकी सगी माँ है। महमूद ने बिलाखिर वरीशा का रिश्ता उमर से तुड़वा ही दिया और यहाँ पर बड़े बाबा ने भी अब ये फैसला कर लिया है कि अब वरीशा की शादी वहाज से होगी और उन्होंने शिफा को ये कह दिया है कि वो वहाज की ज़िंदगी से निकल जाए। यहाँ पर शिफा भी बड़े बाबा की ये बात सुनकर तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाएगी कि वो वहाज से बहुत ज़्यादा मोहब्बत करती है और वहाज भी अपने बाप के इस फैसले को बिल्कुल भी नहीं मानने वाला, क्योंकि वो शिफा के सिवा किसी और के बारे में सोच ही नहीं सकता और ख़ास तौर से वरीशा तो उसे पसंद ही नहीं। और यहाँ पर वरीशा की दादी भी इस फैसले में अपने बेटे का साथ देंगी और यही कहेंगी कि शिफा की शादी तो कहीं भी हो सकती है, लेकिन वरीशा के साथ जो कुछ हुआ है उसके बाद वरीशा की वहाज से शादी ही बेहतर है और ऐसे में उनकी अपनी बेटी भी अपनी अम्मी से नाराज़ हो जाएगी। दूसरी जानिब हम ये भी देखेंगे कि वरीशा जो कि अभी तक ये नहीं समझ पा रही है कि यहाँ उसकी अपनी ही सगी माँ भी उसके साथ मुखलिस नहीं बल्कि वो अपनी बेटी पर इल्ज़ाम भी लगवा रही है और सिर्फ अपने ऐश व आराम और दौलत की खातिर अपनी बेटी को बदनाम करने में भी ज़रा नहीं चूकी। और यहाँ पर महमूद तो चलो सगा बाप नहीं, लेकिन वरीशा की अपनी माँ महक तो उसकी सगी माँ है। महमूद ने बिलाखिर वरीशा का रिश्ता उमर से तुड़वा ही दिया और यहाँ पर बड़े बाबा ने भी अब ये फैसला कर लिया है कि अब वरीशा की शादी वहाज से होगी और उन्होंने शिफा को ये कह दिया है कि वो वहाज की ज़िंदगी से निकल जाए। यहाँ पर शिफा भी बड़े बाबा की ये बात सुनकर तो बहुत ही ज़्यादा परेशान हो जाएगी कि वो वहाज
وحاج سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے اور وحاج بھی اپنے باپ کے اس فیصلے کو بالکل بھی نہیں ماننے والا، کیونکہ وہ شفا کے سوا کسی اور کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتا، اور خاص طور سے وریشا تو اسے پسند ہی نہیں۔ اور یہاں پر وریشا کی دادی بھی اس فیصلے میں اپنے بیٹے کا ساتھ دیں گی اور یہی کہیں گی کہ شفا کی شادی تو کہیں بھی ہو سکتی ہے، لیکن وریشا کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس کے بعد وریشا کی وحاج سے شادی ہی بہتر ہے، اور ایسے میں ان کی اپنی بیٹی بھی اپنی امی سے ناراض ہو جائے گی۔ دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ وریشا جو کہ ابھی تک یہ نہیں سمجھ پا رہی ہے کہ یہاں اس کی اپنی ہی سگی ماں بھی اس کے ساتھ مخلص نہیں، بلکہ وہ اپنی بیٹی پر الزام بھی لگوا رہی ہے، اور صرف اپنے عیش و آرام اور دولت کی خاطر اپنی بیٹی کو بدنام کرنے میں بھی ذرا نہیں چوکی۔ اور یہاں پر محمود تو چلو سگا باپ نہیں، لیکن وریشا کی اپنی ماں مہک تو اس کی سگی ماں ہے۔ محمود نے بالآخر وریشا کا رشتہ عمر سے توڑوا ہی دیا، اور یہاں پر بڑے بابا نے بھی اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب وریشا کی شادی وحاج سے ہوگی، اور انہوں نے شفا کو یہ کہہ دیا ہے کہ وہ وحاج کی زندگی سے نکل جائے۔ یہاں پر شفا بھی بڑے بابا کی یہ بات سن کر تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ وہ وحاج سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے، اور وحاج بھی اپنے باپ کے اس فیصلے کو بالکل بھی نہیں ماننے والا، کیونکہ وہ شفا کے سوا کسی اور کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتا، اور خاص طور سے وریشا تو اسے پسند ہی نہیں۔ اور یہاں پر وریشا کی دادی بھی اس فیصلے میں اپنے بیٹے کا ساتھ دیں گی اور یہی کہیں گی کہ شفا کی شادی تو کہیں بھی ہو سکتی ہے، لیکن وریشا کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس کے بعد وریشا کی وحاج سے شادی ہی بہتر ہے، اور ایسے میں ان کی اپنی بیٹی بھی اپنی امی سے ناراض ہو جائے گی۔ دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ وریشا جو کہ ابھی تک یہ نہیں سمجھ پا رہی ہے کہ یہاں اس کی اپنی ہی سگی ماں بھی اس کے ساتھ مخلص نہیں، بلکہ وہ اپنی بیٹی پر الزام بھی لگوا رہی ہے، اور صرف اپنے عیش و آرام اور دولت کی خاطر اپنی بیٹی کو بدنام کرنے میں بھی ذرا نہیں چوکی۔ اور یہاں پر محمود تو چلو سگا باپ نہیں، لیکن وریشا کی اپنی ماں مہک تو اس کی سگی ماں ہے۔ محمود نے بالآخر وریشا کا رشتہ عمر سے توڑوا ہی دیا، اور یہاں پر بڑے بابا نے بھی اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب وریشا کی شادی وحاج سے ہوگی، اور انہوں نے شفا کو یہ کہہ دیا ہے کہ وہ وحاج کی زندگی سے نکل جائے۔ یہاں پر شفا بھی بڑے بابا کی یہ بات سن کر تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ وہ وحاج سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے، اور وحاج بھی اپنے باپ کے اس فیصلے کو بالکل بھی نہیں ماننے والا، کیونکہ وہ شفا کے سوا کسی اور کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتا، اور خاص طور سے وریشا تو اسے پسند ہی نہیں۔ اور یہاں پر وریشا کی دادی بھی اس فیصلے میں اپنے بیٹے کا ساتھ دیں گی اور یہی کہیں گی کہ شفا کی شادی تو کہیں بھی ہو سکتی ہے، لیکن وریشا کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس کے بعد وریشا کی وحاج سے شادی ہی بہتر ہے، اور ایسے میں ان کی اپنی بیٹی بھی اپنی امی سے ناراض ہو جائے گی۔ دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ وریشا جو کہ ابھی تک یہ نہیں سمجھ پا رہی ہے کہ یہاں اس کی اپنی ہی سگی ماں بھی اس کے ساتھ مخلص نہیں، بلکہ وہ اپنی بیٹی پر الزام بھی لگوا رہی ہے، اور صرف اپنے عیش و آرام اور دولت کی خاطر اپنی بیٹی کو بدنام کرنے میں بھی ذرا نہیں چوکی۔ اور یہاں پر محمود تو چلو سگا باپ نہیں، لیکن وریشا کی اپنی ماں مہک تو اس کی سگی ماں ہے۔ محمود نے بالآخر وریشا کا رشتہ عمر سے توڑوا ہی دیا، اور یہاں پر بڑے بابا نے بھی اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب وریشا کی شادی وحاج سے ہوگی، اور انہوں نے شفا کو یہ کہہ دیا ہے کہ وہ وحاج کی زندگی سے نکل جائے۔ یہاں پر شفا بھی بڑے بابا کی یہ بات سن کر تو بہت ہی زیادہ پریشان ہو جائے گی کہ وہ وحاج سے بہت زیادہ محبت کرتی ہے، اور وحاج بھی اپنے باپ کے اس فیصلے کو بالکل بھی نہیں ماننے والا، کیونکہ وہ شفا کے سوا کسی اور کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتا، اور خاص طور سے وریشا تو اسے پسند ہی نہیں۔ اور یہاں پر وریشا کی دادی بھی اس فیصلے میں اپنے بیٹے کا ساتھ دیں گی اور یہی کہیں گی کہ شفا کی شادی تو کہیں بھی ہو سکتی ہے، لیکن وریشا کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اس کے بعد وریشا کی وحاج سے شادی ہی بہتر ہے، اور ایسے میں ان کی اپنی بیٹی بھی اپنی امی سے ناراض ہو جائے گی۔ دوسری جانب ہم یہ بھی دیکھیں گے کہ وریشا جو کہ ابھی تک یہ نہیں سمجھ پا رہی ہے کہ یہاں اس کی اپنی ہی سگی ماں بھی اس کے ساتھ مخلص نہیں، بلکہ وہ اپنی بیٹی پر الزام بھی لگوا رہی ہے، اور صرف اپنے عیش و آرام اور دولت کی خاطر اپنی بیٹی کو بدنام کرنے میں بھی ذرا نہیں چوکی۔ اور یہاں پر محمود تو چلو سگا باپ نہیں، لیکن وریشا کی اپنی ماں مہک تو اس کی سگی ماں ہے۔